अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे, सेहत और आफियत अता फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला बरकत वाली ज़िंदगी अता फरमाए, बेहतरीन तरीके से दीन सीखने वाला, समझने वाला, अमल करने वाला और दूसरों तक पहुँचाने वाला बनाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आज हमारी सूरह बकरा की आयत नंबर 110 है। आइए पहले लफ्ज़ी तर्जुमा करते हैं, फिर इंशाल्लाह तफसीर करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वा और अकीमु कायम करो, अस्सलाता नमाज को, वा और आतू अदा करो या दो, अज़्ज़कात ज़कात को, वा और मा जो, तुक़द्दिमु तुम आगे भेजोगे। कदम से है, देखें कदम आगे रखा जाता है ना, तो जो तुम आगे भेजोगे यानी अल्लाह सुब्हाना ताला को खुश करने के लिए जो भी नेकी का काम करोगे, इसका मतलब है तुमने उस काम को आगे भेज दिया यानी अल्लाह सुब्हाना ताला के पास। ली अनफुसिकुम अपने नफ्सों के लिए, ली मैंने लिए यानी तुम्हारे नफ्सों को यानी तुम्हारी जानों को, यानी तुम्हें ही उसका फायदा होगा। जो भी नेक काम करोगे उसका अजर अल्लाह के पास महफूज हो जाएगा, लिहाजा तुम्हारे ही नफ्सों को फायदा होगा। मिन खैरिन किसी भलाई में से, तजिदूहु तुम पाओगे उसको यानी उस नेकी को पाओगे, इंदल्लाही अल्लाह के पास, इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, बिमा साथ उसके जो, बी मैंने साथ, मा मैंने जो, तामलून तुम अमल करते हो। ये शुरू में ता का मानी है तुम, बसीरुन देखने वाला है। बहुत ही खूबसूरत आयत है। कहा जा रहा है, पहले एक दफा आयत पढ़ लेते हैं, तर्जुमा देख लेते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगी क्या कहा जा रहा है। व अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काह व मा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह इन्नल्लाह बिमा तामलूना बसीर। तर्जुमा है, और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और जो भी भलाई तुम अपने लिए आगे भेजोगे सब अल्लाह के पास पाओगे। बेशक जो अमल भी तुम करते हो सब अल्लाह देखने वाला है। यहाँ सबसे पहले तो यही कहा जा रहा है कि अगर देखें पिछली आयत में था ना कि हासिदों से एरास बरतो यानी उनकी बातों की परवाह ना करो, माफ़ कर दो, दरगुजर कर दो, हिकमत से काम लो। तो अब बताया जा रहा है कि तुम अपनी इस्लाह करो, अपनी तरबियत करो, अपने आप पर ध्यान दो। सबसे पहले क्या करो? व अकीमुस्सलात नमाज कायम करो। देखिए नमाज पढ़ने और कायम करने में फ़र्क है। कायम करने का मतलब है कि तुम सही वुज़ू करो और किबला रुख होकर नमाज पढ़ो, सही तरीके से नमाज पढ़ो, तर्जुमा समझ कर पढ़ो, नमाज की जो भी शराइत हैं, अरकान हैं, वाजिबात हैं, सबका ख्याल रखो। और नमाज पढ़ते हुए ध्यान इधर उधर नहीं होना चाहिए, बस समझो जैसे अल्लाह आपको देख रहा है। सबसे अच्छी नमाज वो होती है कि आप ये समझो कि आप अल्लाह को देख रहे हो, ये तसव्वुर करो। और अगर ये नहीं कर सकते तो ये कर लो कि अल्लाह आपको देख रहा है। पहला काम क्या करना है? नमाज कायम करनी है। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए, पांचों वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। और जो बच्चे होते हैं, लड़के होते हैं, उनको मस्जिद में जाकर नमाज पढ़नी चाहिए। ठीक है, ज़ाहिर आप स्कूल जाते हैं लेकिन कम से कम कुछ नमाजें तो आप मस्जिद में जाके पढ़ ही सकते हैं ना, अपने बुजुर्गों के साथ घर में। फिर है व आतु ज़कात और अदा करो ज़कात। देखिए ज़कात तो फ़र्ज़ होती है, ठीक है, वो तो आपके अम्मी अब्बू देते होंगे, लेकिन
بچے کیا کر سکتے ہیں؟ صدقہ خیرات کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اور اگر صدقے میں ضروری نہیں ہے کہ آپ پیسے دیں، آپ کسی کی طرف مسکرا کر دیکھ سکتے ہیں، کسی کو اچھا مشورہ دے سکتے ہیں، اگر راستے میں کوئی پتھر پڑا ہے، جھاڑی پڑی ہے، کوئی کانٹا پڑا ہے، کوئی شیشہ پڑا ہے، اس کو ہٹا دیں، کسی کی مدد کر دیں۔ اگر امی ابو بازار سے آئے ہیں، ان کے ہاتھ میں شاپرز ہیں، فوراً بھاگ کر جائیں، ان سے شاپرز پکڑ لیں، ان کو پانی پلا دیں یا چائے بنا کر دے دیں، ٹھیک ہے؟ کسی کے سر میں گھر میں درد ہے، اس کا سر دبا دیں، ٹھیک ہے؟ اور اگر پیسے ہوں تو غریب کی مدد بھی کر سکتے ہیں۔ پھر کہا جا رہا ہے وما، اور جو، یعنی جو بھی نیکی، تو قدیمو، تم آگے بھیجو گے۔ آگے بھیجنے کا مطلب یہی ہے کہ تم اللہ کے لیے کرو گے نیکی۔ ظاہر ہے ہم دنیا میں ہیں تو نیکی پہلے ہی اللہ کے پاس پہنچ جائے گی، آگے چلی جائے گی، ٹھیک ہے نا؟ یعنی اجر وہاں پہ اللہ کے پاس محفوظ ہو جائے گا۔ کیوں؟ آیت کے آخر میں ہے کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ لکھ رہا ہے، کرامن کاتبین دونوں فرشتے بھی لکھ رہے ہیں، اور اللہ کے پاس بھی سب، اللہ علم کے اعتبار سے ہر جگہ ہوتا ہے، سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ لِأَنفُسِکُم، یعنی جو آگے بھیجو گے اپنے نفسوں کے لیے بھیجو گے، یعنی کوئی بھی بھلائی کا کام کرو گے، نیکی کا کام کرو گے، کسی کی مدد کرو گے، کوئی صدقہ خیرات کرو گے، تو وہ تمہیں ہی فائدہ پہنچائے گا، کسی کو نہیں پہنچائے گا۔ کسی کو تو پہنچائے گا ہی پہنچائے گا، فرض کرو کسی کی آپ نے مدد کر دی، لیکن آپ کو بہت زیادہ فائدہ پہنچائے گا، کیونکہ اس کا بہت بڑا کئی گنا اجر جو ہے اللہ کے پاس محفوظ ہوگا۔ من خیرین، یعنی کوئی بھی بھلائی تم آگے بھیجو گے، وہ یہ نہیں ہے کہ دنیا میں رہ جائے گی، تجدوہ عند اللہ، تم اسے اللہ کے پاس پاؤ گے۔ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری جو ہے رزلٹ شیٹ دکھائیں گے، تو وہاں پہ وہ ساری نیکیاں جو ہیں لکھی ہوں گی، اور ان کا بہت سارا اجر بھی لکھا ہوگا، اور وہ اجر اللہ کے پاس محفوظ ہوگا، اور وہ جنت میں انشاءاللہ لے جانے کا باعث بنے گا۔ لاسٹ میں آخر میں ہے ان اللہ بما تعملون بصیر، تم جو بھی نیکی کا کام کرتے ہو، جو بھی عمل کرتے ہو، اللہ دیکھنے والا ہے۔ یعنی اللہ کے ہاں وہ اجر اس نیکی کا لکھ لیا جاتا ہے، محفوظ ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح سے نماز پڑھنے کی اور نیکی کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جیسے کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہوں، نہیں تو یہ تصور کرنا چاہیے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ اور صدقہ خیرات تو اس طرح سے دینا ہے کہ دائیں ہاتھ سے دیں تو بائیں کو پتہ نہ چلے، اس کا مطلب ہے چھپا کر دینا ہے، صرف اللہ کو پتہ ہو۔ ایسا جو صدقہ ہوتا ہے نا، کہا جاتا ہے ایسا صدقہ کرنے والے قیامت کے دن بہت شدید گرمی ہوگی، صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عرش پہ سایہ ہوگا تو وہ اس سائے کے نیچے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ بچوں اپنا خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔